बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे नाजरीन, मेरे प्यारे सब्सक्राइबर, आप सबको खुश आमदेद कहती हूँ आपके चैनल फातिमा का किचन व्लॉग मुकबैंग पे। मेरे प्यारे नाजरीन, और दुआ देती हूँ चैनल की तरफ से, अपनी तरफ से, परवरदिगार आपको हमेशा खुशियों में सरशार रखे, तमाम दिली हाजात पूरी करे परवरदिगार, और आप हमेशा सुरखरू रहें हर एक के सामने, बिलखुसूस अपने परवरदिगार, अपनी फैमिली और अपने अज़ीज़ों में, अपने दोस्तों में, अपने अहबाब में। परवरदिगार आप सब की तमाम दिली मुरादें पूरी करें, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरे प्यारे नाजरीन, आज की जो क़िस्त बहलोल दाना, अक्लमंदी का ख़जाना, अहले बैत का दीवाना, बहलोल दाना, क़िस्त नंबर 6, कहानी नंबर 11। तो चलें आए शुरू करते हैं। एक रोज़ बहलोल अपने फ़िक्र की शान में मस्त कदम उठाता खलीफा के महल पहुंचा और बेबाकी से आगे बढ़ता खलीफा के बराबर जा बैठा। खलीफा के नहूक़त और गुरूर के को इस सदर को पसंद ना कर सका। इसने सोचा कि किसी तरह इसको ज़िज करे, इसलिए इससे मुखातिब होके बोला, क्यों बहलोल, मेरे मुअम्मे का जवाब दोगे? ज़रूर दूंगा, बशर्ते कि आप अपने कौल पूरे उतरें, पहले की तरह वादा खिलाफ़ी ना करें, बहलोल ने वाज़े किया। और तुम भी सुन रखो, अगर तुमने मेरे मामले को फ़ौरन हल न कर लिया तो तुम्हारा इनाम 1000 अशरफ़ी होगा। अगर तुम जवाब ना दे सके तो तुम्हारी दाढ़ी की खैर नहीं। इससे मुंडवा दे और गधे की सवारी करने के लिए तैयार हो जाओ। मैंने अशरफियाँ क्या करनी है, मेरी शर्त तो कुछ और है। शर्त बयान की जाए। खलीफा ने कहा, मेरी शर्त यह है कि अगर मैं एक मुअम्मे को हल कर लिया तो आलीजा देख मक्खियों को हुक्म कर दें कि वो मुझे ना सताया करें। मक्खियाँ मुझे बहुत तंग करती हैं। बहलोल ने बड़ी संजीदगी से दरख्वास्त की। अहले दरबार के होठों पे मुस्कुराहट आई, लेकिन वो खलीफा के खौफ से ज़ब्त कर गए। खलीफा बगलें झाँकने लगा और कहने लगा, किसी वक्त तो तुम्हारी अक्ल बिल्कुल ही खप्त हो जाती है। मक्खियाँ तो मेरी मती नहीं है जो उन पर हुक्म चलाऊँ। अफसोस कि हमारा बादशाह मक्खियों के मुकाबले में भी आजिज़ है। तो इसके इक़्तिदार का क्या फ़ायदा? बहलोल ने मज़ाही अंदाज में कहा। दरबारियों की आंख से हैरत और हंसी झांकने लगी। नज़रों में बहलोल की इस जुर्रत के दाद देने लगे। खलीफा भी शर्मिंदा सा हो गया और जवाब कुछ ना दे सका। तो बहलोल ने इसकी खफ़त मिटाने को कहा, अच्छा अब कोई शर्त नहीं रखता और तुम्हारे मामले का जवाब देता हूँ। खलीफा ने पूछा, वो कौन सा दरख्त है जिसकी उम्र 1 साल है? इसमें 12 शाखें हैं, हर शाख पे 30-30 पत्ते लगे हैं। इन पत्तों का एक रुख रोशन है और दूसरा तारीक। बहलोल ने हस्बे आदत फ़ौरन जवाब दे दिया, यह दरख्त महीना है, दिन है और रात का है, इसलिए कि साल में 12 महीने होते हैं, हर महीने में 30 दिन होते हैं, जो आधे दिन हैं और आधे रात हैं। खलीफा को बेसाख्ता दाद देनी पड़ी। अहले दरबार भी इसकी तारीफ़ करने लगे। कहानी नंबर 13। बहलोल सरे राह खड़ा था, देखा कि खलीफा की सवारी आ रही है। इसने मुंह के गिर्द दोनों हाथ रखे और ज़ोर से पुकारा, खलीफा खलीफा खलीफा। खलीफा इस आवाज़ पे चौंका, इसे गुस्सा भी आया। उसने अपने खुद्दाम से पूछा, ये कौन गुस्ताख है जो मुझे इस तरह पुकार रहा है? हुजूर, ये दीवाना बहलोल है। मालूम होता है आज इसका दिमाग बिल्कुल ही काम नहीं कर रहा। किसी ग़ुलाम ने बहलोल को बादशाह के अताब से बचाने की कोशिश की। खलीफा ने सवारी ठहरने को कहा और बोला, बुलाओ इसको। बहलोल करीब आया तो गुस्से से बोला, तू जानता है कि मैं कौन हूँ? बिल्कुल जानता हूँ, बहलोल ने सर हिलाया। आप ऐसे इंसान हैं कि अगर मशरिक़ में किसी कमज़ोर पर जुल्म हुआ तो बाज़ पुरस आपसे होगी। खलीफा लरस गया, इसकी आंखों के गोशे नम हो गए। इसका गुस्सा फ़रो हो गया और नरमी से बोला, बहलोल, तूने ऐसी बात कही है जो मेरे दिल में जाकर लगी है। तेरी कोई हाजत हो तो बयान कर। मेरी ये हाजत है कि आप मेरे गुनाह माफ़ करके मुझे जन्नत में दाखिल करा दें। बहलोल ने बड़ी कमाल संजीदगी से कहा। गिरदो पेश में खड़े लोग मुस्कुराने लगे। खलीफा ने एतराफ़ किया, बहलोल, तुमने ऐसी बात कही है जो मेरे बस में नहीं। हाँ, मैं तुम्हारे कर्ज़े चुका सकता हूँ। नहीं, आप ये भी नहीं कर सकते, बहलोल ने ज़ोर देकर कहा। क्यों? खलीफा ने तुर्शी से सवाल।
ایک قرضہ دوسرے قرضے سے ادا نہیں ہو سکتا۔ آپ تو خود عوام کے قرض دار ہیں، آپ ان کا قرض واپس کر دیں، یہ مناسب نہیں ہے کہ ان کا مال مجھے دے ڈالیں۔ بہلول کے انداز میں سچ تھا۔ خلیفہ مضطرب ہوا اور بات بدلنے کو کہا، تو پھر ٹھیک ہے، میں حکم دیتا ہوں کہ تمہیں کچھ جائیداد دے دی جائے تاکہ تمہاری گزر بسر سہولت سے ہو۔ بہلول ہنسا، سب کا رازق خدا ہے، ہم سب بندے اسی سے وظیفہ پاتے ہیں، ایسا تو ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ بادشاہ کو تو فراوانی سے رزق عطا کرے اور اس دیوانے کو بھول جائے۔ خلیفہ لاجواب سا ہو گیا اور بہلول سے بولا، میں اپنے بچوں کے مکتب جا رہا ہوں، ذرا ان کے استاد سے ان کی تعلیم کے بارے میں بات معلوم کروں، آؤ تم بھی میرے ساتھ چلو۔ بہلول راضی ہو گیا، سواری مکتب پہنچی، استاد دوڑا ہوا آیا اور خلیفہ کو سلام کیا۔ زہ نصیب کہ خلیفہ کی اس ناچیز کے مکتب میں تشریف لائے، ہم اپنے بچوں کی تعلیم کے بارے میں معلوم کرنے آئے ہیں کہ دونوں کیسے طالب علم ہیں۔ خلیفہ نے کہا، جان کی امان پاؤں تو کچھ عرض کروں؟ استاد بولا، ہاں تمہیں امان ہے، ہمیں دونوں کی تعلیمی کیفیت صحیح بتاؤ۔ خلیفہ بولا، علی جا، آپ کا بیٹا آپ کی ملکہ کی جیسی قابل و ذہین خاتون کا بیٹا ہے، لیکن کن ذہن ہے، مگر اس کے برعکس آپ کا چھوٹا بیٹا بہت ذہین اور دانشمند اور باوقار ہے۔ یہ تم نے عجیب بات کہی، میں اسے تسلیم نہیں کر سکتا۔ خلیفہ نے حیرت سے کہا، میں اس کا ثبوت مہیا کر سکتا ہوں۔ استاد نے جواب دیا، یقیناً تمہیں شہزادوں کے بارے میں اتنی بڑی بات بلا ثبوت نہیں کہنی چاہیے۔ خلیفہ نے ناگواری سے کہا، میں یہ بات تجربے کے بعد میں نے کہی ہے۔ استاد بولا، اس وقت آپ کے بیٹے تھوڑی تفریح کے لیے باہر گئے ہوئے ہیں، میں نے یہ کاغذ آپ کے بڑے بیٹے کے بیٹھنے کی جگہ فرش کے نیچے رکھتا ہوں اور آپ کے چھوٹے بیٹے کے بیٹھنے کی جگہ پہ یہ اینٹ رکھ رہا ہوں۔ جب وہ آ جائیں تو آپ ملاحظہ فرمائیے گا کہ میری رائے کس حد تک درست ہے۔ تھوڑی ہی دیر میں دونوں بیٹے واپس آ گئے، خلیفہ کو دیکھ کر بہت حیران ہوئے اور ادب کیا۔ خلیفہ نے انہیں بیٹھنے کی اجازت دی، دونوں اپنی اپنی جگہ پہ جا بیٹھے۔ خلیفہ دونوں کا بغور مشاہدہ کر رہا تھا۔ چھوٹا بیٹا بیٹھتے ہی کچھ مضطرب سا ہوا، اس نے کچھ پریشان ہو کے چھت کی طرف دیکھا، پھر دائیں بائیں دیکھا، کئی بار پہلو بدلا اور بے چین سا نظر آنے لگا۔ استاد نے شفقت سے پوچھا، کیوں بیٹے، خیریت تو ہے؟ میں تمہیں کچھ پریشان سا دیکھ رہا ہوں۔ استاد محترم، میں اپنے بیٹھنے کی جگہ پہ کچھ تبدیلی محسوس کر رہا ہوں۔ بچے نے سوچتے ہوئے جواب دیا، کیسی تبدیلی؟ استاد نے پوچھا۔ ایسا محسوس ہوتا ہے استاد محترم جیسے میرے بیٹھنے کی جگہ پہ ایک کاغذ بھر اونچی ہو گئی ہے یا چھت کاغذ بھر نیچی ہو گئی ہے۔ چھوٹا بیٹا بولا، اچھا، کیا تمہیں ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے تمہارا بھائی کہہ رہا ہے؟ استاد نے بڑے کو مخاطب کیا۔ نہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں، بڑے نے جواب دیا۔ استاد نے مائنہ خیز نگاہوں سے خلیفہ کی طرف دیکھا اور بولا، عالی جا پسند فرمائیں تو دوسرے کمرے میں تشریف رکھیں۔ خلیفہ نے اجازت دی، استاد کے ساتھ دوسرے کمرے میں چلا آیا۔ بہلول بھی ان کے ہمراہ تھا۔ استاد نے مطمئن لہجے میں کہا، الحمدللہ کہ میں آپ کے سامنے اپنی رائے کا ثبوت بھی پیش کر دیا۔ حیرت ہے، بڑے کی ماں عرب کی ذہین عورت ہے، کوئی اس کا ہمسر نہیں، لیکن اس کا بیٹا؟ خلیفہ نے جیسے اپنے آپ سے کہا، سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ کیا سبب ہے۔ بہلول آگے بڑھا، اس کا سبب مجھے معلوم ہے، اگر عالی جا کو ناگوار نہ ہو تو بیان کرو، میں سخت ترین الجھن میں ہوں۔ خلیفہ نے کہا۔ بہلول بولا، اولاد کی دانشمندی اور ذہانت کے اسباب دو ہیں، اول یہ کہ عورت اور مرد کے درمیان رغبت اور فطری خواہش ہو، ان کی اولاد ذہین، ہوشیار اور عقل مند ہوتی ہے۔ دوم یہ کہ مرد اور عورت مختلف خون نسل سے تعلق رکھتے ہوں تو ان کی اولاد میں عقل و دانش کی فراوانی ہوگی۔ کوئی اور دلیل دو؟ خلیفہ نے غور کرتے ہوئے کہا، اس کی مثال درختوں، جانوروں میں نظر آتی ہے۔ مثلاً اگر پھل کے درخت میں دوسرے پھلدار درخت کا پیوند لگا دیا جائے تو نہایت لذیذ اور عمدہ پھل پیدا ہوتے ہیں۔ اسی طرح گدھے اور گھوڑے کے ملاپ سے خچر پیدا ہوتا ہے جس کی ہوشیاری، طاقت اور پھرتی کا جواب نہیں۔ اب آپ عالی جا سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کے بڑے میں جو ذہانت کی کمی محسوس ہوتی ہے، اس کا سبب اس
اس کی والدہ اور آپ کی رشتہ داری ہے، جبکہ آپ کے چھوٹے بیٹے کی ماں مختلف نسل اور قبیلے سے تعلق رکھتی ہے۔ خون کے لحاظ سے آپ نے اور اس میں جو فرق ہے وہی سبب بچے کی ذہانت اور دانش مندی کا بھی ہے۔ خلیفہ اس کی بات پر غور کرتا رہا۔ استاد بھی قائل نظر آتا تھا لیکن منہ سے کچھ نہیں کہہ رہا تھا کہ مبادا خلیفہ سے گستاخی تصور کر لے۔ خلیفہ نے بہلول کی طرف دیکھا اور حسب عادت اس کے کمال کو کم تر کرنے کے لیے بولا، ہو نا تم دیوانے، پاگل بیچارہ ایسی باتوں کے علاوہ اور کر بھی کیا سکتا ہے؟ کہانی نمبر 14۔ ایک روز بہلول دربار میں آیا تو دیکھا علم نجوم پر گفتگو ہو رہی ہے اور ایک شخص علم نجوم کا ماہر ہونے کا دعویٰ کر رہا ہے۔ بہلول سلام کر کے خاموشی سے اس کے برابر میں جا بیٹھا اور اس کی باتیں سننے لگا۔ جب وہ اپنے بارے میں کچھ کہہ چکا تو بہلول بولا، حضرت ماشاءاللہ آپ کی مہارت کے کیا کہنے، لیکن کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ آپ کے پاس کون بیٹھا ہوا ہے؟ نجومی بہلول سے واقف نہیں تھا، اس لیے اس نے لا علمی کا اظہار کیا۔ نہیں، میں نہیں جانتا۔ بہلول مسکرایا۔ اگر آپ اپنے برابر بیٹھنے والے کو نہیں جانتے تو پھر آسمان کے ستاروں کے بارے میں کیا جانتے ہوں گے اور کس طرح دعویٰ کر سکتے ہیں؟ وہ شخص لاجواب سا ہو گیا، تھوڑی دیر بعد اٹھ کر چلا گیا۔ دربار ابھی منعقد تھا کہ حاجب نے صدا دی کہ کوئی سیاح حاضر خدمت ہونا چاہتا ہے۔ خلیفہ نے اجازت دی، وہ آیا اور خلیفہ کو تعظیم دی۔ خلیفہ نے اس سے مختلف ملکوں کے بارے میں سوالات کیے، جہاں جہاں وہ جا چکا تھا۔ وہ گفتگو کے فن میں ماہر تھا، اسی نے مختلف ملکوں کی پیداوار، جواہرات، مصنوعات۔ دربار ابھی منعقد تھا کہ حاجب نے صدا دی کہ کوئی سیاح حاضر خدمت ہونا چاہتا ہے۔ خلیفہ نے اجازت دی، وہ آیا اور خلیفہ کو تعظیم دی۔ خلیفہ نے اس سے مختلف ملکوں کے بارے میں سوالات کیے، جہاں جہاں وہ جا چکا تھا۔ وہ گفتگو کے فن میں ماہر تھا، اسی نے مختلف ملکوں کی پیداوار، جواہرات، مصنوعات کے بارے میں تفصیلی طور پہ بتایا اور قریبی ملک کا تذکرہ کرتے ہوئے بولا، علی جا وہ ایک عجیب نگری ہے، وہاں علم اور حکمت کا بڑا شورہ ہے۔ شاید میری بات پر آپ کو یقین نہ آئے کہ وہ ایک ایسا ملک ہے، وہاں ایک ایسی معجون بنائی جاتی ہے جس کے باقاعدہ استعمال سے انسان میں جوانی کی قوت از سر نو بحال ہو جاتی ہے۔ اگر 60 سال کا بوڑھا وہ معجون استعمال کرے تو خود کو 20 سال کا جوان پائے گا۔ کمال ہے، اس علاقے میں طب کے ایسے معجزے بھی ملتے ہیں۔ خلیفہ نے تعجب سے کہا، حضور اگر آپ پسند فرمائیں تو میں اس ملک میں جا کے وہ معجون تیار کروا کے لا سکتا ہوں۔ سیاح نے مؤدب لہجے میں کہا۔ خلیفہ کے دل میں پہلے ہی اشتیاق پیدا ہو چکا تھا۔ اس نے سیاح سے پوچھا، وہ معجون تیار کرنے پہ کتنا خرچ اٹھے گا؟ ذل زبانی میں اس میں بہت قیمتی جڑی بوٹیاں، جواہرات کے کشتے شامل کیے جاتے ہیں، اس کی تیاری اخراجات کچھ زیادہ ہی اٹھتے ہیں۔ سیاح نے بتایا، تمہارا کیا خیال ہے کہ ہم وہ اخراجات ادا نہیں کر سکتے؟ خلیفہ نے درستگی سے کہا، نعوذ باللہ علی جا، یہ حقیر تو ایسا خیال بھی دل میں نہیں لا سکتا۔ میں نے تو اس لیے کہا تھا کہ کہیں اہل دربار کوئی اسے جھوٹ یا غلط نہ سمجھے۔ اس نے گھبرا کے جواب دیا، اہل دربار میں ایسی حرکت کرنے کی بھلا کس میں جرت ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ہر حال میں جان بچانے کا حکم دیا ہے۔ بہلول نے چپکے سے کہا، بتاؤ اس پر کتنا خرچ اٹھے گا؟ خلیفہ نے استفسار کیا، علی جا اس کے لیے 50,000 دینار درکار ہوں گے۔ سیاح نے بتایا، رقم دے دی جائے۔ خزانچی نے اس کو رقم دی اور وہ روانہ ہو گیا۔ اس واقعے کو ایک عرصہ ہو گیا مگر وہ لوٹ کر نہیں آیا۔ خلیفہ کو اندازہ ہو گیا کہ کوئی دھوکے باز تھا جو اسے فریب دے کے رقم عطیہ لے گیا۔ ایک روز دربار میں شخص کا پھر تذکرہ ہوا۔ خلیفہ نے متاسف لہجے میں کہا، اس شخص نے کیسی ہماری آنکھوں میں دھول جھونکی، اگر وہ کہیں ہاتھ لگ جائے تو اس پہ کئی گنا اس سے رقم وصول کی جائے گی اور تاکہ اس کو سزا دی جائے گی تاکہ لوگ اس سے عبرت حاصل کریں۔ بہلول بھی دربار میں موجود تھا، بے ساختہ ہنس دیا۔ خلیفہ نے خشمگین نظروں سے بہلول کی طرف دیکھا۔ بہلول، اس بے موقع ہنسی کا سبب کیا ہے؟ کیا تم اس گستاخی کی وجہ بیان کر سکتے ہو؟ بہلول کی ہنسی نہیں رکی۔ حضور مجھے ایک قصہ یاد آ گیا۔ کون سا قصہ؟ خلیفہ نے استفسار کیا۔ بہلول نے ہنسی روک کے کہا، اس دھوکے باز سیاح کا قصہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے
बुढ़िया और लोमड़ी का किस्सा है, बयान करो। खलीफा ने तहक़्क़ुक़ से कहा। बहलोल बोला, किस्सा कुछ यूँ कि एक जंगली बिल्ली ने एक बुढ़िया का पालतू मुर्ग झपट लिया। बुढ़िया उसके पीछे दुहाई देती हुई दौड़ी, अरे अरे पकड़ो पकड़ो, इस छोटी बिल्ली को पकड़ो, जालिम मेरे 2 मन का मुर्गा ले भागी है, अरे कोई मेरी मदद करो, इस बिल्ली को पकड़ो, हाय मेरे नाजों का पाला मुर्ग, अरे ये पूरे 2 मन का है। बिल्ली ने जो बुढ़िया का शोर सुना तो परेशान हो गई और गुस्से से बोली, देखो ये बुढ़िया किस कदर झूठ बोल रही है, ये इतना सा मुर्ग भला 2 मन का है। इत्तेफाकन एक लोमड़ी करीब से गुजर रही थी, वो बिल्ली से बोली, बहन तुम क्यों परेशान होती हो, ज़रा मुर्ग को मुझे दो, मैं अभी तोल कर बता देती हूँ कि 2 मन का है या नहीं। बिल्ली ने मुर्ग और लोमड़ी को दे दिया। बिल्ली ने जो बुढ़िया का शोर सुना तो परेशान हो गए और गुस्से से बोली, देखो ये बुढ़िया किस कदर झूठ बोल रही है, ये इतना सा मुर्ग भला 2 मन का है। इत्तेफाकन एक लोमड़ी करीब से गुजर रही थी, वो बिल्ली से बोली, बहन तुम क्यों परेशान होती हो, ज़रा मुर्ग को मुझे दो, मैं अभी तोल कर बता देती हूँ कि 2 मन का है या नहीं। बिल्ली ने वो मुर्ग लोमड़ी को दे दिया। इसने मुर्ग दबोचा और ये कह के गायब हो गई। बहन बिल्ली बुढ़िया से कह देना कि इसका मुर्ग 3 मन का है। खलीफा अपनी हंसी नहीं रोक सकता, अहले दरबार भी मुस्कुराने लगे। खलीफा बोला, बहलोल तुम्हारे इस किस्से ने हमारी अफसुर्दगी को ज़ाइल कर दिया है। खलीफा अपनी मलका के समरा शतरंज खेल रहा था। बहलोल भी करीब बैठा था। इस वक्त चौबेदार ने सज़ा लगाई। एक शिकारी बारियाबी की इजाज़त चाहता है। इजाज़त है। खलीफा ने इजाज़त दी। शिकारी अंदर आया और ज़मीन को चूमकर बोला, मैं खलीफा के लिए एक उम्दा मछली ले आया हूँ। खलीफा ने मलका से कहा, ये इनाम की आस में मेरे पास आया, हदिया लाया, इसे इनाम में 4000 दिरहम दे दिया जाए, क्या मुनासिब रहेगा? मलका बोली, नहीं आलीजा, शिकारी का ये मनसब नहीं कि इसे इतना इनाम दिया जाए। आप और मोअज़्ज़िज़ मेहमान और शहरियों को भी इनाम इकराम अता करते हैं। अगर आप इन्हें इससे कम देंगे तो वो शिकवा करेंगे कि हम शिकारी के बराबर भी नहीं दिया। अगर ज़्यादा देने की रस्म पड़ गई तो ख़जाना खाली हो जाएगा। ये बात खलीफा के दिल को लगी और बोला, मगर इसको कुछ तो देना है। तो आप इस तरह करें कि शिकारी के पूछे ये मछली नर है या मादा। अगर वो कहे मादा है तो कहें हमें पसंद नहीं, अगर वो कहे नर है तो आप फिर कह दें ये हमें पसंद नहीं चाहिए। इस तरह वो मछली वापस ले जाएगा और इनाम भी नहीं देना पड़ेगा। मलका ने तजवीज़ पेश की। बहलोल ने आस्तिगी से कहा, शिकारी इतनी दूर से बड़ी आस लेकर आया है, ये मुनासिब नहीं कि मलका की बातों में आकर आप इसे नामुराद लौटा दें और रंजीदा हो। खलीफा ने बहलोल की बात पे तवज्जो नहीं दी और चौबेदार से बोला, शिकारी को हमारी खिदमत में पेश करो। शिकारी करीब आया तो खलीफा ने पूछा, है शिकारी क्या तू बता सकता है ये मछली नर है या मादा? शिकारी ताज़ी बन झुका और बोला, आलीजा ना ये मर है ना मादा, ये तो मुखन्नस है। खलीफा हंसी ना रोक सका, बोला, तुम्हारी हाजिर जवाबी हमें पसंद आई, तुम्हें 4000 दिरहम इनाम में दिया जाएंगे। हुजूर का इकबाल बुलंद हो। शिकारी दरम लेकर दवाएं देता हुआ रुखसत हुआ। जब वो महल की सीढ़ियाँ उतर रहा था तो एक दरम ज़मीन पे गिरा। शिकारी रुक गया और इसने दिरम उठा के जेब में रख लिया। खलीफा और मलका ये देख रहे थे। मलका जो इतनी रकम देने पर अफसुर्दा थी, खलीफा से बोली, आलीजा आपने मुलाहिजा फरमाया शिकारी किस कदर लालची है, इसने एक दिरहम भी नहीं छोड़ा और क्या हर्ज है कि वो महल का कोई और मुलाजिम उठा लेता। खलीफा को मलका की बात लायक तवज्जो महसूस हुई। इसने पुकार कर बोला, शिकारी को बुलाया जाए। करीब बैठे हुए बहलोल ने दबी ज़बान में कहा, आलीजा मलका के कहने पर शिकारी को ना रोकिया। खलीफा ने तवज्जो नहीं दी था। वो चौबेदार शिकारी को बुला लाया और खलीफा की खिदमत में पेश किया। खलीफा बोला, ऐ सैयद, हमें तेरी ये हरकत बिल्कुल नागवार गुजरी है कि तेरे पास 4000 दिरहम मौजूद हैं। अगर इनमें से एक गिर गया था तो तूने ये गवारा नहीं किया कि उसे छोड़ दे, शायद वो किसी गरीब को मिल जाए और इससे वो अपना काम निकाल ले। शिकारी ताज़ी मन झुका और बोला, जान की अमान पाऊँ तो कुछ अर्ज़ करूँ? अमान है। खलीफा बोला। शिकारी मुअद्दबाना लहजे में बोला, हुजूर ये नाचीज़ पस्त फितरत नहीं है बल्कि नमक की कद्र करना जानता है। मैंने इसलिए दिरहम उठा लिए कि इसके एक तरफ आयत कुंदा है और दूसरी जानिब आपका इसमें गिरामी। मैं नहीं चाहता कि यह ज़मीन पे पड़ा रहे और किसी पाँव तले आ जाए, बेअदबी हो। खलीफा को इसकी हाजिर जवाबी ने महसूस किया। इसने खुश होकर हुक्म दिया, शिकारी को 4000 दिरहम और दिए जाएँ। शिकारी रुखसत हो गया तो बहलोल ने कहा,
खालिजा, क्या मैंने आपको नहीं रोका था कि शिकारी को वापस ना बुलाएं? खलीफा हंसा, बहलोल आज तो मैं तुझसे ज़्यादा दीवानगी का मैंने मुजाहरा किया। तुमने मुझे 2 बार रोका लेकिन मैंने तवज्जो नहीं दी और मलके की बात पे कान धरने का ये नुकसान हुआ कि 4000 के बजाय 8000 दिरहम ख़जाने से चले गए। मेरे प्यारे नाज़रीन, मेरे प्यारे सब्सक्राइबर, आज की कहानी का इख्तिताम बहलोल दाना की यहीं इख्तिताम करते हैं। फिर इंशाअल्लाह अगली वीडियो में आपसे मुलाकात करते हैं। उस वक्त तक के लिए अपने से जुड़े लोगों का ख्याल रखिए, सबसे बढ़ के अपना ख्याल रखिए, अपने बहन भाइयों का, अपने माँ बाप का, अपने बीवी बच्चों का और अपने से जुड़े हर रिश्ते का। इंशाअल्लाह फिर अगली मुलाकात करते हैं अगली क़िस्त में। बहलोल दाना, अहले बैत का दीवाना, अक्लमंदी का ख़जाना, बहलोल दाना। मेरे प्यारे नाज़रीन, मेरे प्यारे सब्सक्राइबर, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल फ़ातिमा का किचन व्लॉग मुकबैन को सब्सक्राइब कीजिए ताकि अच्छी से अच्छी, बेहतरीन से बेहतरीन वीडियोज़ आपको मिलती रहें। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। इंशाअल्लाह अगली दफ़ा मिलते हैं।